सर, आई एम आरिफ यूसुफ ज़ई फ्राम पेशावर। मैं ज़रा फ्लैश बैक करूँगा 2021 में, जब अफ़गानिस्तान में तालिबान आते हैं और अमेरिका उसके नेटो को शिकस्त होती है, तो मैं देखता हूँ कि पाकिस्तानी मीडिया पर एक जश्न मनाया जाता है। और जश्न इस तरह होता है कि जैसे एज इफ़ पाकिस्तान डिफीटेड द यूएस एंड द इट्स अलाइज इन अफ़गानिस्तान। उस वक्त हम जैसे सहाफ़ी तो इस चीज़ की मुखालफत कर रहे थे कि पाकिस्तान क्यों ऐसे माहौल में कूद रहा है कि जिस जंग से इसका कोई डायरेक्ट लेना देना या वहाँ पर इसने कोई लड़ाई नहीं लड़ी। तो आपने 2025 को क्लैरिटी का साल कहा कि क्लैरिटी का साल है। 2025 में हम देखते हैं कि फिर पाकिस्तान अफ़गान तालिबान से टीटीपी के लिए मुज़ाकरात करता है। पहले ख़ुद मुज़ाकरात करता है, फिर ये मुज़ाकरात दोहा चले जाते हैं, कतर चले जाते हैं, फिर वहाँ से इस्तांबुल चले जाते हैं, फिर इसमें सऊदी अरब भी आ जाता है, ईरान भी आ जाता है, अमेरिका तक के इसके बयानात आ जाते हैं, लेकिन रिज़ल्ट कोई नहीं मिलता। लेकिन यहाँ पर एक बात आती है कि क्या पाकिस्तान की पॉलिसी ने इस जो बैन अवी इस एक लोकल इशू को बैन अवी बनाकर इन दोनों को लेजिटिमेसी नहीं दी, अफ़गान तालिबान को पाकिस्तान ने तस्लीम नहीं किया, तो क्या उनके साथ इंटरनेशनल फोरम्स पर बैठ के बातचीत करके उनको लेजिटिमेसी नहीं दी गया टीटीपी को? दूसरा, ये बॉर्डर के हवाले से बात हो गई। अब ये सर अफ़गान तालिबान कह रहे हैं कि बॉर्डर तब खुलेगा जब पाकिस्तान हमारे साथ ट्रेड का अलग से मुआहदा करेगा। तो क्या पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के साथ ट्रेड का अलग से कोई मुआहदा करेगा, या बॉर्डर को जितने कारोबारी बॉर्डर्स हैं उनको हम पक्के पक्के बंद समझें? और पख्तूनख्वा के हवाले से मैं सिर्फ ये कहूँगा कि अगर वहाँ की काबीना ने एनेड ऑफ सिविल पावर के ख़िलाफ़ फैसला दे दिया है, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट में वो अपील करने जा रहे हैं, तो अगर इस चीज़ को जो इन्वोक्ड है आर्टिकल 245 जिसके तहत आर्मी को स्वात ऑपरेशन के दौरान तलब किया गया था, अगर वो इसको रिवोक करते हैं तो फिर आर्मी क्या फ़ैसला लेगी? वहाँ पर रहेगी, ऑपरेशंस करेगी? अभी 13 से लोग भी आ रहे हैं, IDPs बन रहे हैं, तो क्या फिर फौज वापस जाएगी या वहीं रहकर ऑपरेशन करेगी? जी ठीक। जो आपने बात की कि अफ़गान तालिबान से आपने जो बातचीत की, तो आपने लेजिटिमेसी तो नहीं दी इसको, ये आपका पॉइंट है ना? पहला पॉइंट यही है आपका। देखिए, पाकिस्तान दे अफ़गान तालिबान एक डिफेक्टो उनका रूल है या नहीं है? वहाँ पे काबुल में किसका रूल है? अफ़गान तालिबान का। क्या पाकिस्तान 2021 से 2025 के दरमियान आपने अफ़गान तालिबान से एंगेज किया या नहीं किया? किया। तो पहली बात तो ये कि जो आप कह रहे हैं कि आपने बातचीत की, तो आपने ये बातचीत कोई नई बात नहीं की, क्योंकि वो जो कहते हैं ना कि बातचीत करें, उनको भी हम याद दहानी कराते रहते हैं। पाकिस्तान अफ़गान तालिबान के साथ 2021 से 12 बातचीत कर चुका है। तो व्हाट इज़ न्यू अबाउट इट, अबाउट दैट लेजिटिमेसी? बिकॉज वहाँ पे एक एग्रीमेंट दोहा हुआ जिसमें एक अफ़गान तालिबान के दरमियान हुआ और उस वक्त की जो इंटरनेशनल कोalition फोर्सेज हैं उनके दरमियान हुआ। उसके नतीजे में इनको स्पेस मिली और ये काबुल में आके काबिज हो गए। तो डिफेक्टो तो वही इन्हीं का रूल है ना। अभी आपने अगर किसी से बात करनी है अफगानिस्तान के अंदर जितने ये मामलात हैं, तो यू हैव टू, अगर आपने बात करनी है तो आपने किससे बात करनी है? इसके अलावा कौन सी एंटिटीज से बात करेंगे जो अपने आप को साथ इंटरम अफगान गवर्नमेंट कहलवाते भी हैं, विदाउट किसी इलेक्शन, विदाउट किसी लीगल मैंडेट के कहलवाते भी हैं। एंड वी हैव बीन टॉकिंग। आपके वजीर खारजा के विजिट हो चुके हैं 4 काबुल में, आपके वजीर दफ़ा और ISI के जो हेड हैं वो 2 विजिट कर चुके हैं, नुमाइंदा खसूसी के 5 विजिट हैं। ये मैं बात कर रहा हूँ 2021 से 24-25 के दरमियान। सेक्रेटरी लेवल पे 5 विजिट हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र का विजिट है, जॉइंट कोऑर्डिनेशन कमेटी की 8 मीटिंग्स हैं, बॉर्डर फ्लैग मीटिंग्स इसी के साथ आप 225 कर चुके हैं, एहतजाजी मरासले आप 836 दे चुके हैं, 13 डिमार्च दे चुके हैं। किसके साथ कर रहे हैं? इन्हीं के साथ कर रहे हैं ना। तो वो तो वी आर टॉकिंग एंड ऑन सिंगल पॉइंट एजेंडा से शुरू में बात कर रहे हैं। अब आपने जब उस बायलैटरल बातचीत में कोई फायदा नहीं हुआ, तो देन आपके जो, और ये गए कौन थे? जब आपने कॉन्टेक्स्ट ठीक होना चाहिए ना। वंस यू पनिश देम इन अक्टूबर, तो ये फिर उसके बाद वो दौड़े गए कि जी हमें कतर और फिर दोस्त ममालिक आए, और जो वो बातचीत हुई उसमें पाकिस्तान हैज़ बीन एब्सोल्युटली क्लियर कि हमारा आपसे एक सिंगुलर मसला है कि आप ये जो अपनी सॉइल को टेररिज्म में इस्तेमाल कर रहे हैं पाकिस्तान के खिलाफ, बराए मेहरबानी ये ना करें। ये सबूत है, ये चीज़ें हैं, और इधर एक वेरीफाइबल मैकेनिज्म बना दें। अगर आप दोनों में, हम दोनों मिलकर नहीं बनाना चाहते, अब थर्ड पार्टी है उससे बनवा दें जो वेरीफाई करे कि वॉट एवर इज़ कमिंग, इसके अंदर कोई दहशतगर्दी नहीं आ रही, कोई असला नहीं आ रहा, कोई RDX नहीं आ रही, किसी किस्म का एक्सप्लोसिव नहीं आ रहा, कोई सुसाइड बॉम्बर्स नहीं आ रहे। मेक ए वेरीफाइबल मैकेनिज्म। अगर कोई वाक़या होता है तो वो मैकेनिज्म ये कहे कि हाँ जी इसके पीछे जो सा अफगान कनेक्शन था या नहीं था। इससे ज़्यादा
واضح کھل کے اوپن بات کیا ہو سکتی ہے؟ سو why are we talking with them who is the de facto? Because they are the de facto ruler and we are very logical people. The state of Pakistan is absolutely logical. آپ کا جو آپ ڈپلومیسی کرتے ہیں اس کے پیچھے بڑی لاجک ہوتی ہے, اس کے پیچھے کوئی غصہ نہیں ہوتا, اس کے پیچھے کوئی ناراضگی نہیں ہوتی, اس کے پیچھے ایک لاجک ہوتی ہے میرے بھائی. اینڈ دین یو آر ایبل ٹو ایکسپلین. تو یو ہیو ٹاپ ڈپلومیٹس ہو آر ڈوئنگ اٹ اینڈ وو آر ایکسپلیننگ اٹ کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں, ہمارا یہ سٹانس ہے اور یہ سٹانس بالکل لاجک پہ ہے, یہ حقائق پہ ہے, یہ سچائی پہ مبنی ہے. جو آپ نے دوسری بات کی آرٹیکل 245, اور یار وہ کون ہے یار؟ اور بھائی میں یہ کہہ رہا ہوں وہ کون ہے جو کہ اپنی کوئی ٹرم پاکستان پہ کسی قسم کر سکتا ہو؟ ہمیں اس سے کیا پرابلم ہے کہ یار بارڈر بند ہے, یار بند رکھیں یار. اس بارڈر سے جو علتیں ہیں ادر دین ٹیررزم, افغان ٹریڈ جو آپ کا ہوتا ہے وہاں سے جو ریورس میں آ کے آپ کو لاس ہو رہا ہے, آپ کی اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز کو وہاں سے جو آ رہی ہے, وہاں سے جو آپ کے دہشت گردی آ رہی ہے, وہاں سے جو آپ کے اوپر جو باقی علتیں وہاں سے آ رہی ہیں, ہمیں تو فائدہ ہی فائدہ ہے, ہمیں تو کوئی نقصان نہیں ہے. اگر آپ دیکھیں تو اوور آل اگر آپ اوور آل دیکھیں تو جی سوسائٹل لیول پہ, سیکورٹی لیول پہ اینڈ آن دی اکنامک لیول آلسو اٹ از ناٹ ان یہ پاکستان تو being a neighborly country and always a very magnanimous country towards Afghanistan has been providing them this Afghan transit trade and this access اور جو سا ٹریڈ دیتا رہا ہے. پاکستان کی اکانومی اس سے نہیں جڑی ہوئی میرے بھائی. آپ کو بہتر سوال پاکستان کے اکانومسٹ دے سکتے ہیں جو پڑھے لکھے جو اس چیز کو سمجھتے ہیں, بٹ وی ہیو اے ویری لارج اکانومی. ہمیں یہ پتا ہے کہ اس سے آپ کا جو اکنامک بینیفٹ ہے ایز کمپیئر ٹو دی سیکورٹی کنسرنز, اور سیکورٹی جو آپ کو ہٹ مل رہی ہے وہ اس سے بہت لارج ہے. اس کا دونوں کا آپس میں کوئی میچ ہی نہیں ہے بھائی. تو وہ جو کہتے رہے وی آر ناٹ انٹرسٹڈ ان واٹ دے آر سیئنگ, ایبسولوٹلی ناٹ. ہم نے وہ کرنا ہے جو ہمارے انٹرسٹ میں ہے, جو پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے, اینڈ ایوری تھنگ از ٹو بی ڈیسائیڈیڈ بائی دی گورنمنٹ. ہم اپنا پرسپیکٹو دیتے ہیں, کھل کے دیتے ہیں کہ یہ ہمارا سیکورٹی کا پرسپیکٹو ہے, دس از دی پرابلم واٹ از دیئر. اور آپ کو اس بارڈر کلوجر کے جو فوائد ہیں وہ بھی ابھی نظر آنے شروع ہو گئے ہیں, گراؤنڈ پہ بھی نظر آنے شروع ہو گئے, اس کے بہت سے فوائد ہیں جو نظر آ رہے ہیں. ٹھیک جی. آرٹیکل 245 میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ جو آئین کی کتاب ہے نا, اس کے اوپر بہترین فیصلہ آپ کے آئین کے ماہرین ہی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن آرٹیکل 245 کو اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں. آرٹیکل 245 کیا کہتا ہے؟ دی آرمڈ فورسز, this is the functions of the armed forces. The armed forces shall under the direction of the federal government, defend Pakistan against external aggression or threat of war and subject to law, act in aid of civil power when called upon to do so. The validity of any direction issued by the federal government under clause 1 shall not be called in question in any court. ہم نے بتایا یہ فیڈرل فورس ہے میرے بھائی, یہ وفاق کی علامت ہے, یہ وفاق کی فوج ہے, یہ وفاق کا ایک, یہ پوری پاکستان کی ایک انٹیگریٹی ہے. تو اس کے اوپر بہترین تو کمنٹری آپ کے لیگل افیئرز والے کر سکتے ہیں, لیکن آپ کی جو وفاق ہے اس کے ایک بارڈرز ہیں, اس کے بارڈر کے اوپر وفاق کی فوج لگی ہوئی ہے نہیں لگی ہوئی, اس کی پوری ایک چین ہے پیچھے, اس کی ایک لاجسٹک بیس ہے. آپ کی 1000 سے زیادہ پوسٹیں ہیں خیبر پختونخوا میں افغانستان کے بارڈر پہ, ہیں یا نہیں ہیں؟ ان پوسٹوں کے پیچھے لائنز آف کمیونیکیشن ہے, اس کی سیکورٹی چاہیے یا نہیں چاہیے؟ اٹھا دیں وہ پوسٹیں کہ افغانستان کو لے آئیں, کیونکہ یہ پولیٹیکل پارٹی کہتی ہے. میں آپ کو مختلف طریقوں سے سمجھاتا ہوں کہ از اٹ پاسبل. یہ جو بات چیت کرتے ہیں یہ تو وہ لوگ ہیں جو بات چیت کرتے ہیں, ان کی آپ ہر بات کو اتنا سیریس لے کے دل پہ کیوں لیے جا رہے ہیں؟ یہ تو وہ کہتے ہیں کہ کتے باندھے ہوئے ہیں فوج نے, یہ تو یہ بھی کہتے ہیں, یہ تو یہ کہتے ہیں ہم آپریشن نہیں ہونے دیں گے, یہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ افغانستان خیبر پختونخوا کے پاکستان کی عوام کی سیکورٹی جو سی ہے وہ ہم ہیبت اللہ سے جا کے لیں گے. تو ان کے کہنے پہ کیا پاکستان اپنی فوج اٹھا دے, بارڈر سے اٹھا دے؟ اس کی لائنز آف کمیونیکیشن ہے وہ کون سیکیور کرے گا؟ ہنٹرلینڈ میں آپ جائیں, آپ گئے ہیں, آپ میں سے کوئی صحافی جو سے تیرا گئے ہیں تیرا گئے تھے, کیا آپ کو انہوں نے بتایا؟ انہوں نے بتایا آپ کو کہ پیچھے جو سا پورے ہنٹرلینڈ میں کوئی پولیس نہیں ہے, یہی بتایا آپ کو؟ ایف سی کے علاوہ وہاں پہ کون سا ادارہ ہے جو بیٹھا ہوا ہے؟
ویئر از دی کیوں نہیں وہ وہاں پہ پولیس کو افیکٹو کرتے؟ کس کے حوالے کر دیں؟ اٹھا دیں سب کچھ تاکہ یہاں پہ ڈرگ مافیا پھرنا شروع ہو جائے، تاکہ یہاں پہ ایکسٹورشن، کڈنیپنگ فار رینسنگ اور یہ باقی ساری باتیں ہو جائیں۔ یہ کوئی مذاق بنا ہوا ہے کہ آپ کہیں گے تو جو جون سا نا آپ جون سا خیبر پختونخوا کو جون سا نا حوالے کر دیں، پورے کو اس بارڈر کو اٹھا دیں اور یہ کہیں جی چلیں جی اب یہاں پہ جون سا دہشت گردوں کی ماجگاہ ہوگی اور یہاں پہ طالبان پھریں گے اور یہاں پہ گلے کاٹیں گے اور یہاں پہ بچیوں کو اٹھا کے جون سا غاروں میں لے جائیں گے۔ یہ آئین جو اور قانون جون سا نا یہ سارا تحفظ پرووائڈ کرتا ہے اس ملک کے عوام کو، ان کی سیکورٹی کو اور انٹیگریٹی کو۔